اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمد للہ رب العالمین سب طرح کی تعریف اللہ ہی کو سزاوار ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے۔ الرحمن الرحیم بڑا مہربان نہایت رحم والا۔ مالک یوم الدین انصاف کے دن کا حاکم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم ہم کو سیدھے رستے چلا۔ صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ ان لوگوں کے رستے جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا، نہ ان کے جن پر غصے ہوتا رہا اور نہ گمراہوں کے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین، والحمد للہ الذی خلق الانسان وعلمہ البیان وجعل له السمع والبصر والجنان، سبحانہ امر بالعدل والاحسان ونهى عن البغي والعدوان والظلم والطغيان والغفلة والعصيان، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير۔ أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وقال تعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ جن کا نام نامی اس میں گرامی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ معزز محترم علماء کرام، دعات عظام، سامعین کرام، نوجوان دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں اور عزیز بچوں، آج بتاریخ 29 ربیع الثانی 1432 ہجری مطابق 1433 ہجری مطابق 22 مارچ سن 2012 عیسوی کے اس
सीरत उन-नबी कॉन्फ्रेंस में जो अल-मकतब ताउनी लिदावत व इरशाद व तरतीब जालियात बुरैदा के ज़ेर एहतमाम इस खूबसूरत से हाल में मुनाकिद हो रही है, जिस मौजू पर मुझ बंदे नाचीज़ को खिताब करने का हुक्म दिया गया है वो आपने समाअत फरमाया। वो मौजू है गफलतें और उनका अंजाम। गफलत क्या है, गफलत की हक़ाइक़ क्या हैं, गफलत किसको कहते हैं, उसके अंजाम और उसके आसार क्या हैं, उसके नताइज क्या हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी खिदमत में इस मुख्तसर से वक्त में रखने की सादत हासिल करूँगा। क़ब्ल ऐसी कि मैं अपने मौजू की वज़ाहत करूँ और कुरान और सुन्नत की रोशनी में मैं अपने मौजू को आपकी खिदमत में रखूँ, अल्लाह अज़्ज़ा व जल के शुक्रिया के बाद मैं तहे दिल से मकतब तरतीब जालियात बुरैदा के मुदीर मोहतरम और वहाँ के होनहार और अज़ीज़ दाई बिरादर अबू ताहिर हफ़िज़हुल्लाह का बेहद ममनून व मशकूर हूँ, जिनकी सही और जिनकी कोशिशों से आज ये अज़ीमुश्शान प्रोग्राम हम देख रहे हैं और उलमाए किराम के ये हसीन और पुररौनक चेहरे देख रहे हैं और उनके कीमती बयानात से हम मुस्तफ़ीद हो रहे हैं काफ़ी देर से, काफ़ी टाइम से। बहरहाल मैं उनके शुक्रिया के बाद आप तमाम हाज़रीन का भी मशकूर ममनून हूँ कि आप अपने दूर दराज से यहाँ पे तशरीफ़ लाए, अपने कीमती वक्त को आपने अल्लाह के दीन की बातों को सुनने और समझने के लिए सर्फ किया और यहाँ आप काफ़ी टाइम से तशरीफ़ रख रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला आपके आने को, बैठने को और सुनने को और यहाँ से वापस जाने को कबूल फरमाए और अल्लाह हम सब की हाज़िरी को कबूल फरमाए और हम सब को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। हमारी गर्दनों को, हमारे वालिदैन की गर्दनों को जहन्नम से आज़ाद फरमाए और अल्लाह ताला हम सब के दिलो दिमाग पर पड़ी हुई गफलत की चादरों को अल्लाह तबारक ताला दूर फरमाए और अल्लाह हमें होश व खिरत अता फरमाए और हमें क़ुलूब वाइया, बेदार दिल और बेदार अज़हान और बेदार दिमाग और हसीस अल्लाह अता फरमाए और अल्लाह ताला हम सबको जहन्नम से महफूज रखे और शैतान के शर और मकर और कैद से अल्लाह महफूज रखे और अल्लाह हमारे दुआत और मुबल्लिगीन और उलमा की हिफाजत फरमाए, उलमाए हक़ की हिफाजत फरमाए। शैतान और उसके मानने वालों के मकर और कैद और उनके दस्त व बुर्द, उनके खुर्द व बुर्द से अल्लाह अहले हक़ की हिफाजत फरमाए और अहले हक़ उलमा और दुआत की हिफाजत फरमाए और अल्लाह ताला उन्हें क़ुव्वत और हिम्मत अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों और भाइयों, मौजू अपनी जगह है और मैं उसकी वजाहत करूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी टाइम से आप हज़रात तकरीर सुन रहे हैं। मुझे कुछ अहबाब ने ये दरख्वास्त की कि पता नहीं कहाँ से उनको ये पता चल गया कि कोई नाते पाक मैंने कही है, नाते रसूल अकरम कही है, तो उन्होंने सुना तो कहा कि आज ये बज़ में वो नात आपको सुनाना पड़ेगी। तो मैं समझता हूँ मैं खैर सब चीज़ों का आदी नहीं हूँ और ना ही मैं कोई शायर, लेकिन ये अल्लाह तबारक तआला के फज़ल व करम से कुछ तरतीब हो गई है। तो अगर आप हज़रात की इजाज़त हो तो मैं सुनाऊँ उलमा की इजाज़त के साथ और आप हज़रात की इजाज़त से सुनाऊँ मैं इंशाअल्लाह ताला। आपका दिलो दिमाग भी फ्रेश हो जाएगा थोड़ा सा बैठे बैठे सिर्फ सुन करके। और फिर ये नात गोई ये बहुत अजीम फ़न है। नाते पाक कहना ये कोई मामूली चीज़ नहीं है, बल्कि नात कहना हम्द से ज़्यादा मुश्किल काम है, इसलिए कि नात कोई ऐसी चीज़ है कि जैसे इंसान तेज धार तलवार के ऊपर चले, इसी तरह से नात गोई है। इसके अंदर इतना ख्याल रखना पड़ता है कि ज़रा सा अगर अदब व एहतराम से थोड़े से अल्फाज अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अदब व एहतराम में थोड़ी कमी या लचकाई तो भी कुफ्र और एहानत रसूल होगी, और अगर गुलू हुआ तो फिर अल्लाह की तौहीद के अंदर शिर्क लाजिम आएगा। इसलिए आम तौर पर जो आप अपने मुल्कों के, हमारे मुल्कों के उर्दू ज़ुबान के शोरा हैं, उनकी तो बात ही अलग है। उनको तो सिर्फ ज़मीन के अलावे कलामें मिलानी हैं और कव्वालियाँ और न जाने किन किन तर्ज़ों पर और आवाज़ों पर करनी है।
کرتے ہیں وہ. بہرحال میں نے یہ نعت پہلی دفعہ کہنے کی کوشش کی ہے. یہ میری زندگی کی پہلی نعت ہے جو میں نے شعر میں کہے ہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور آپ حضرات بھی سماعت فرمائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اس بندے ناچیز نے عرض کی ہے تو سماعت فرمائیں. رسول پاک کی مدحت بیان کیسے کروں. رسول پاک کی مدحت بیان کیسے کروں. رسول پاک کی مدحت بیان کیسے کروں. ملی ہے ان سے جو نعمت بیان کیسے کروں. ملی ہے ان سے جو نعمت بیان کیسے کروں. رسول پاک کی مدحت بیان کیسے کروں. شیخ سماعت فرمائیں. لبوں پہ نام کا حصول برکت ہے. لبوں پہ نام کا حصول برکت ہے. پیروی کی جو لذت بیان کیسے کروں. ہے پیروی کی جو لذت بیان کیسے کروں. ایک اہل حدیث طالب علم سے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نعت سماعت فرما رہے ہیں. آپ لوگوں کو اپنے ناز کرتے ہیں کہ صرف ہم ہی کو نعت گوئی کا شوق ہے. ہمیں بھی ہے, ہم بھی کرتے ہیں, لیکن ہمیں اس کی عادت نہیں ہے. لیکن کبھی کبھی جواب دینے کے لیے حسان ابن ثابت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر بٹھاتے تھے اور کہتے تھے کہ کفار کا جواب اشعار کی شکل میں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں, مدح میں, مدحت میں اور تعریف میں اشعار پڑھا کرتے تھے. تو یہ حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ سنت ہے. تو ہم جیسے فقیروں سے بھی کبھی کبھی اس طرح کے اشعار سنا کریں. حالانکہ ہمارا تو سب کچھ چلنا پھرنا بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہوتا ہے. ہماری کوشش ہوتی ہے. بہرحال شعر سماعت فرمائیں. رسول پاک کی مدحت بیان کیسے کروں. وہ خوش نصیب جو ان کے مطیع ہوتے ہیں. وہ خوش نصیب جو ان کے مطیع ہوتے ہیں. ملے گی ان کو ہی جنت بیان کیسے کروں. ملے گی ان کو ہی جنت بیان کیسے کروں. رسول پاک کی مدحت بیان کیسے کروں. شیخ سماعت فرمائیں. کریں گے پیروی جو بھی رسول اکرم کی. کریں گے پیروی جو بھی رسول اکرم کی. انہیں ملے گی شفاعت بیان کیسے کروں. انہیں ملے گی شفاعت بیان کیسے کروں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کے دیار کی محبت میں اس ناچیز نے یہ شعر کہے ہیں.
مدینہ جاؤں نہ آؤں وہیں پہ رہ جاؤں مدینہ جاؤں نہ آؤں وہیں پہ رہ جاؤں وہاں پہ رہنے کی برکت بیان کیسے کروں وہاں پہ رہنے کی برکت بیان کیسے کروں اور یہ شعر بھی فقط قرآن و سنن پر عمل کرو ورنہ فقط قرآن و سنن پر عمل کرو ورنہ ہے بدعتی پہ جو لعنت بیان کیسے کروں ہے بدعتی پہ جو لعنت بیان کیسے کروں مسلسل ایک ہفتے سے گھر سے نکلا ہوا شاہ صاحب بھی یعنی شیخ توصیف الرحمن بھی ہم بھی دونوں اور ابھی تک ہائی نہیں پہنچا ہوں مسلسل راتوں کو جاگنا دن کو سفر کرنا اس لیے آواز تھوڑی خراب ہو رہی ہے پیشہ سے سفر کرتے ہوئے آپ کے ریاض سے ہوتے ہوئے آپ کے بریدہ میں آیا ہوں پھر کل یہاں سے ہائی نکلوں گا انشاءاللہ تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے طبیعت بالکل تھک چکے ہیں ہم لوگ لیکن یہ محبتیں بھائی ابو طاہر کی آپ حضرات کی کھینچ کے لائی ہیں اور رات دن لگے ہوئے ہیں اسی میں کیا کریں ہر جگہ جانا پڑتا ہے ہر جگہ بلائے جاتے ہیں تو تھوڑی آواز اگر خراب ہو جائے تو اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں شاہ صاحب چلے گئے شعر سماعت فرمائیں رسول پاک کی مدحت بیان کیسے کروں وہ قول و فعل کی جس میں مطابقت ہی نہ ہو مطابقت یعنی موافقت زبان پہ کچھ ہے عمل میں کچھ ہے وہ قول و فعل کی جس میں مطابقت ہی نہ ہو ہے یہ نفاق کی صورت بیان کیسے کروں ہے یہ نفاق کی صورت بیان کیسے کروں مولانا کلام ندوی ہیں تشریف رکھتے ہیں ان کے اردو ادب کے اور شاعر بھی ہیں وہ شاعر بھی ہیں ماشاءاللہ تو اس شعر کو دیکھیں گے نبی کی شان میں ادنا سی جو احانت ہے نبی کی شان میں ادنا سی جو احانت ہے اس کی کتنی مذمت بیان کیسے کروں ہے اس کی کتنی مذمت بیان کیسے کروں جو دور ہو گئے طاعت سے ان کی رسوا ہیں جعل الذلة والصغار على من خالف امری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اسی کا ترجمہ ہے جو دور ہو گئے طاعت سے ان کی رسوا ہیں وہی ہیں صاحب بدعت بیان کیسے کروں وہی ہیں صاحب بدعت بیان کیسے کروں اور بنایا کیمیاں خاک عرب کے ذروں کو بنایا کیمیاں خاک عرب کے ذروں
حکمت بیان کیسے کروں، جو خون کے پیاسے تھے قاتل تھے سخت دشمن تھے، جو خون کے پیاسے تھے قاتل تھے سخت دشمن تھے، ملی انہیں بھی ہدایت بیان کیسے کروں، ملی انہیں بھی ہدایت بیان کیسے کروں۔ وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جس نے رسول کی اطاعت کی در حقیقت اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ سماعت فرمائیں، قرآن کریم کی اس آیت کو میں نے شعری جامع دیا ہے اتباع نبی اتباع رہے ماں بھی، ہے اتباع نبی اتباع رہے ماں بھی، ہے بس انہی کی یہ عظمت بیان کیسے کروں، ہے بس انہی کی یہ عظمت بیان کیسے کروں۔ حکیم الامہ نبی ہیں امام اعظم بھی، حکیم الامہ نبی ہیں امام اعظم بھی، انہی پہ اتر شریعت بیان کیسے کروں، انہی پہ اتر شریعت بیان کیسے کروں، اور زبان میں قوت گویائی نہ قلم میں حیا، زبان میں قوت گویائی نہ قلم میں حیا، معراج ان کی میں رفعت بیان کیسے کروں، رسول پاک کی مدحت بیان کیسے جزاک اللہ خیر۔ یہ نعت پاک کے چند نذرانے تھے، تحفے تھے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس کے عوض ہم سب کی مغفرت فرمائے، اور اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدحت اور آپ کی تعریف اور آپ کی سنتوں کی تعریف اور اس کی اطاعت اور پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستوں اور بھائیوں، آئیے غفلت کی تباہیاں یا غفلتوں کے جو انجام ہیں اس کے تعلق سے قرآن کریم کی کچھ آیتیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں کچھ نصیحتیں میں آپ حضرات کی سماعتوں کی نظر کرنا چاہ رہا ہوں۔ اللہ عز و جل قبول فرمائے اور کہنے اور سننے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ قرآن کریم کی جو میں نے آیت پڑھی ہے، کئی آیتوں میں ایک آیت جو تھی جس میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اقترب للناس حسابهم، کہ لوگوں کے ان کے اپنے حساب کے دن قریب آ چکے ہیں۔ قیامت کبھی بھی آ سکتی ہے، موت کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے، کبھی بھی موت آ سکتی ہے، کبھی بھی اجل انہیں اپنا شکار بنا سکتی ہے، اس دنیا سے کبھی بھی پروانے رخصت آ سکتا ہے، کبھی بھی وہ موت کے گھاٹ اتر سکتے ہیں، کبھی بھی وہ اللہ رب العزت کے لیے سفر آخرت کر سکتے ہیں۔ اقترب للناس حسابهم، ان کے حساب کے دن قریب آ چکے ہیں، وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ مُعْرِضُونَ، اور یہ انسان لوگ غفلت کے اندر، سستی کے اندر، کاہلی کے اندر، غفلتوں کی چادریں اوڑھے ہوئے، اللہ کی آیتوں سے، اللہ کے احکام سے منہ موڑے ہوئے اس دنیا کے اندر زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت کی یہ وارننگ تمام کائنات کے انسانوں کے لیے ہے، جناتوں کے لیے ہے، اس میں اہل اسلام بھی ہیں، اہل کفر بھی ہیں، اس میں یہودی بھی ہیں، اس میں نصارہ بھی ہیں، اس میں مومن بھی ہیں،
اس میں متقی بھی ہیں، اس میں جن بھی ہیں، اس میں انسان بھی ہیں۔ میرے عزیزوں اور دوستوں اور بھائیوں، غفلت کس کو کہتے ہیں؟ غفلت یہ عربی کا لفظ ہے جو اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ اس کا حقیقی معنی یہ ہے کہ جان بوجھ کر اپنے اختیار میں رہتے ہوئے شعوری طور پر کسی چیز کو نظر انداز کر دینا اور اپنے نگاہوں سے اسے دور رکھ لینا یا اس سے منہ موڑ کر کے چلا جانا، اس کو غفلت کہا جاتا ہے۔ انسان سے ایک اور چیز سرزد ہوتی ہے جسے نسیان کہا جاتا ہے، جسے بھول چوک کہا جاتا ہے۔ نسیان میں اور غفلت میں بنیادی طور پر کچھ تکنیکی فرق ہیں۔ غفلت کہتے ہیں اختیاری چیز کو شعوری طور پر نظر انداز کر دینا غفلت کہلاتا ہے، لیکن بھول چوک اور نسیان کہتے ہیں غیر اختیاری طور پر کسی چیز کو چھوڑ دینا، غیر اختیاری طور پر نہ جانتے ہوئے کسی چیز سے منہ موڑ لینا۔ آپ کے اختیار میں نہیں ہے، آپ کو اس کا علم نہیں ہے، اس کو نسیان کہا جاتا ہے، اس کو بھول چوک کہا جاتا ہے۔ تو غفلت میں اور بھول چوک میں فرق ہے۔ غفلت یہ بہت بری بیماری ہے، غفلت بہت خطرناک بیماری ہے جو بہت دنوں شروع سے لے کر کے آخر تک یوں سمجھیے انسانوں کے اندر یہ چیز موجود ہے۔ اور یہ غفلت کیوں ہوتی ہے، اس کے اسباب اور علل کیا ہیں اور اس کا علاج کیا ہے، یہ میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی خدمت میں رکھوں گا۔ اور غفلت کے نقصانات کیا ہیں، بہت زیادہ اس کے جو ہے تفاصیل ہیں اور اہل علم نے اپنی کتابوں کے اندر اور اپنی تقریروں کے اندر اس کو بیان بھی کیا ہے۔ میں ان کا خلاصہ اور ان کا نچوڑ میں آپ حضرات کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں۔ میرے عزیزوں، غفلت ایک ایسی بری بیماری ہے اور ایک ایسی خطرناک یوں سمجھیے جراثیم ہیں جس کے اندر اگر یہ غفلت چیز آ گئی تو یوں سمجھیے کہ وہ آدمی ہلاکت و تباہی سے بچ نہیں سکتا، الا یہ کہ اس کا علاج فوری طور پر وہ تلاش کرے اور فوری طور پر اپنے اس مرض کی علاج کے لیے وہ جد و جہد اور اس کے لیے کوشش کرے۔ یہ غفلت انسان کو اللہ رب العزت سے دور کر دیتی ہے۔ غفلت ایک ایسی چیز ہے کہ جب انسان کے اوپر یہ بیماری لاحق ہوتی ہے، اس کے دل و دماغ کے اوپر یہ بیماری آتی ہے تو وہ اللہ رب العزت سے بنیادی طور پر دور ہو جاتا ہے، اللہ کی توفیق سے بھی وہ محروم ہو جاتا ہے۔ اللہ اگر اسے کسی چیز کی توفیق دینا چاہتا ہے، اس توفیق سے بھی وہ محروم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے اللہ رب العزت کے ذکر اور اذکار اور اس کی یاد دہانیوں سے بھی اس کے اندر کاہلی اور سستی پیدا ہونے لگتی ہے۔ یہ غفلت کے کچھ برے آثار ہیں، غفلت کے کچھ برے اور خطرناک حملے ہیں کہ جس انسان کے دل پر غفلتوں کا حملہ ہوتا ہے وہ انسان کن کن چیزوں کا شکار ہوتا ہے۔ نمبر 1 اللہ کی توفیق سے محروم ہو جانا، نمبر 2 اللہ رب العزت کے ذکر اور اس کے اذکار اور اس سے کاہلی اور سستی کرنا، دل کے اندر فساد پیدا ہو جانا، کجی پیدا ہو جانا، اللہ رسول کی باتوں کو سن کر کے دل کے اندر ایک طرح سے تلخی سی پیدا ہو، ایک طرح سے اعراض اور روگردانی کی کیفیت پیدا ہو جانا، دل کا وحشت اور ظلمتوں کے اندر دل کا ڈوب جانا، علم سے محروم ہو جانا، علم سے بعد اختیار کرنا، دوری اختیار کرنا، علم کا نام سن کر کے چڑچڑاپن پیدا ہو جانا، طاعت و فرما برداری، اللہ اس کے رسول کے احکامات سے محرومی، اسی طرح سے اللہ کے حزب سے، اللہ کی پارٹی حزب الرحمن اس سے دور ہو جانا اور شیطان کی پارٹیوں سے قریب ہو جانا، یعنی اہل علم سے، اہل اللہ سے دور ہو کر شیاطین کے مجلسوں میں اور شیطان صفت لوگوں کی صحبتیں اختیار کر لینا، اسی طرح سے دعاؤں کا قبول نہ ہونا، برکتوں کا عمر میں ختم ہو جانا، رزق اور روزیوں کے اندر برکت کا مٹ جانا، یہ سب غفلت کے آثار ہیں۔ دلوں کے اوپر جب غفلتوں کا حملہ ہوتا ہے تو ان پریشانیوں اور ان انجاموں سے آدمی دوچار ہوتا ہے۔ رزق کے اندر کمی پیدا ہو جاتی ہے، سینے کے اندر تنگی پیدا ہو جاتی ہے، اسی طرح جب دیکھو تب وہ بندہ ہموم و غموم کا شکار رہتا ہے، حزن و اسمحلال کی پرچھائیاں اس کے چہروں کے اوپر اور کالک اس کے چہروں کے اوپر لگی رہتی ہے اور وہ بہت ساری آفتوں اور بہت ساری بلاؤں میں مبتلا ہو جاتا ہے، اسے کہیں چین نہیں آتا، اسے کہیں قرار نہیں آتا، وہ اپنی اس بے قراری کو اور اپنی اس بے چینی کو ختم کرنے کے لیے مختلف اب جب یہ تمام سب چیزیں اسے لاحق ہوتی ہیں، یہ تمام پریشانیاں جب اس کے دل و دماغ پر آتی ہیں، وہ قلق اور اضطراب کے بحر سخار کے اندر جب وہ غوطہ زن ہونے لگتا ہے، جب اسے کہیں امن اور کہیں سکون اور کہیں چین کی نیند
یا چین اور سکون نہیں ملتا تو اس قلق اور اضطراب کو ختم کرنے کے لیے، اپنے عیش و طرب کو پانے کے لیے، اپنے آپ کو سکھ پہنچانے کے لیے پھر وہ بہت سارے دروازوں کے اوپر دستک دیتا ہے۔ اس وقت اس کے سامنے اللہ سے دوریوں کے ہزاروں دروازے کھلے رہتے ہیں۔ چنانچہ میں آپ کو بتاؤں کہ وہ پھر نہ حلال کو سوچتا ہے نہ حرام کو سوچتا ہے، بلکہ اپنے دل کے قرار کے لیے، اپنے دل کے سکون کے لیے وہ بہت کچھ کر بیٹھتا ہے۔ یعنی یوں سمجھ لیں کہ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ شراب کا رسیہ ہو جاتا ہے، پھر وہ بری صحبتوں کے اندر بیٹھنا شروع کر دیتا ہے، پھر بیڑی، سگریٹ اور نشے اور ہیروئن اور گانجے اور بھنگ کا وہ عادی ہو جاتا ہے، پھر زناکاری اور بدکاری کے دلدلوں کے اندر وہ پھنستا چلا جاتا ہے۔ یہی نہیں بلکہ چوری چکاری، قتل و غارت گری، خون اور ایک دوسرے کے حقوق کو غصب کرنا، یہاں تک کہ اپنے ماں باپ کے حقوق سے بھی، اپنے بابا کے حقوق کو بھی وہ بھول جاتا ہے۔ بھائی بہنوں کا حقوق، پڑوسیوں کا حقوق، بیوی بچوں کا حقوق، اور اسی طرح سے اہل محلہ، قریہ، بستی، شہر اور ملک و وطن کے حقوق، دوست احباب کے حقوق، اہل علم کے اور اللہ اس کے رسول کے حقوق، غرض مزدوروں کے حقوق، کافروں کے حقوق، جانوروں کے حقوق، تمام سب حقوق سے وہ بالکل محروم ہو جاتا ہے، اور اسے صرف اپنا حق یاد رہتا ہے اور کسی اور کا حق یاد نہیں رہتا ہے۔ یہ غفلت کا نتیجہ ہوتا ہے۔ جب غفلتوں کی چادریں اس کے ذہن و دماغ کے اوپر اسے ڈھانپ لیتی ہیں اور اس کے چنگل میں غفلت کے جب آدمی پھنس جاتا ہے تو یہ تمام سب چیزیں اس کو جو ہے کیا کہتے ہیں گھیر لیتی ہیں۔ اللہ رب العزت سے دور ہو جانا، پھر وہ برے لوگوں کی صحبتوں میں بیٹھتا ہے، نشیڑی بن جاتا ہے، گجیڑی بن جاتا ہے، اور ہماری اور بہت ساری برائیوں کے اندر ملوث ہو جاتا ہے۔ اس کے اندر صرف اسی آدمی کی غلطی نہیں ہوتی بلکہ ماں باپ کی بھی غلطی ہوتی ہے، معاشرے کی بھی غلطی ہوتی ہے، اہل علم کی بھی غلطیاں ہوتی ہیں، اہل تربیہ کی بھی غلطیاں ہوتی ہیں، سماج کے جو مبلغین اور دعات اور علماء اور رہنما اور قائدین ہیں ان کی بھی خطائیں اور غلطیاں ہوتی ہیں۔ اور ایک بات اور یہاں یہ بھی یاد رکھیں، آپ یہ نہ سوچیں کہ غفلت کی یہ بیماری صرف جہلا کے یا جو علم سے دور ہیں یا بیچارے جو علم یا کھیتی باڑی کرنے والے یا عامت الناس ہیں، غفلت کی بیماری صرف انہی کے اوپر لاحق ہوتی ہے، نہ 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 نہ، بلکہ یہ غفلت کی بیماری بڑے بڑے علماء کو بھی ہو سکتی ہے، بڑے بڑے رؤساء کو بھی ہو سکتی ہے، بڑے بڑے عمراء کو بھی، بڑے بڑے بادشاہوں کو بھی، بڑے بڑے محدثین کو بھی، بڑے بڑے شیخ الحدیثوں کو بھی، بڑے بڑے توغرے اور توغرے والوں کو بھی، اور بڑے بڑے پہلوانوں کو، بڑے بڑے صاحب قوہ اور صاحب امر و ناہی کے نافذ کرنے والوں کو بھی، سب کو یہ بیماری لاحق ہو سکتی ہے۔ یہ ایسی کوئی بیماری نہیں ہے کہ صرف کچھ خاص طبقے کے لوگوں کو لاحق ہوتی ہے، نہیں، بلکہ یہ سب کو بھی لاحق ہو سکتی ہے۔ اس لیے میں نے کہا شروع میں کہ یہ بڑی خطرناک اور بہت ہی جان لیوا بیماری ہے، ہلاکت و تباہی میں آدمی کو لے جا کے ڈبو دیتی ہے، اس کے سمندر میں اس کو ڈال دیتی ہے اور آدمی ہلاک و تباہ اور برباد ہو جاتا ہے۔ اس موضوع کے اوپر برادر ابو طاہر نے مجھے آپ حضرات سے نصیحت کرنے کی درخواست کی ہے اور حکم دیا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ قرآن و سنت کی روشنی میں آپ حضرات کی خدمت میں یہ خطرناک بیماری کا علاج لے کر کے حاضر ہوا ہوں۔ اللہ عز و جل ہمارے ذہن و دماغ سے غفلتوں کی چادروں کو ہٹا دے اور اللہ ہمیں بیدار رکھے، اللہ ہمیں قرآن و سنت کی روشنیوں میں زندہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دل و دماغ سے ظلمت اور تاریکی اور سیاہ کاریوں کو ختم فرمائے اور ہمیں معاصی اور ظلم سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، شیطان کے شر سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ میرے عزیزوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی غفلت کی وجہ سے، اسی غفلت کی بیماری کی وجہ سے اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں اس کا تذکرہ کئی مقامات پر کیا ہے۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے ان لوگوں کے بارے میں فرمایا جو لوگ شہوتوں میں ڈوب گئے، دنیا کے دھوکے میں آ گئے، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، دنیا کے کثرت مال کے جمع کرنے میں تمہیں اللہ سے غافل کر دیا، تمہیں آخرت سے غافل کر رکھا ہے، تمہیں ایک دن مرنا ہے تم بھول چکے ہو، تمہیں ایک دن قبر پکار رہی ہے روزانہ صبح سے لے کر شام تک، صبح سے لے کر شام تک تمہیں قبر آواز دیتی ہے، تم قبر کو بھول چکے ہو، تم رب کے سامنے کھڑے ہونے کو بھول چکے ہو کہ جہاں پر بندہ اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا تو اسے جب تک 4 سوالوں کے جواب نہ دے گا تب تک وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتا۔ تم اپنے ان سوالوں کو بھول چکے ہو، رب کے سامنے کھڑے ہونے کو بھول چکے ہو، رب تم سے حساب و کتاب لے گا۔ یاد رکھو ایک فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔
नेकी की होगी वो भी अल्लाह के सामने तुम देख पाओगे, अल्लाह के सामने खड़े होकर पाओगे। और तुमने अगर जर्रे से जर्रे के बराबर भी कोई गुनाह किया होगा वो भी अल्लाह के सामने तुम हाजिर पाओगे। अल्लाह के सामने खड़े होने को तुम भूल चुके हो। दुनिया ने तुम्हें धोखे में डाल रखा है। ये दुनिया की रंगीनियां, ये दुनिया की चहल पहल। मेरे मुसलमान भाइयों, मेरे अजीज दोस्तों, मेरे नौजवानों, याद रखो, मरना सिर्फ बुढ़ों को नहीं है, मरना सिर्फ मौलवियों को नहीं है, मरना सिर्फ बड़े बड़े लोगों को नहीं है, मरना सिर्फ गरीबों को या भूखों को नहीं है। बड़े बड़े मरीज बिस्तरों के ऊपर आज भी पड़े हुए 90, 80, 90, 100 की उम्रें फलांग रहे हैं और अभी जिंदा हैं, चल रहे फिर रहे हैं, लेकिन उनसे उनके सामने पैदा होने वाले बच्चे, उनके पोते पड़पोते, वो अपने कंधों को उठा कर उन्हें दफन करते हैं। जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है, मौत का कोई वक्त मुकर्रर नहीं है, कभी भी ये मौत आ सकती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम में उन लोगों को जो शहवत रानियों के अंदर डूबे हुए हैं, जो गफलतों की चादरें ओढ़े सो रहे हैं, जिन्हें अल्लाह की परवाह नहीं, अल्लाह के दीन की परवाह नहीं, अल्लाह के तौहीद की परवाह नहीं, अल्लाह के बतलाए हुए अहकाम की परवाह नहीं, अल्लाह ने जिन चीजों से मना किया है उन चीजों से रुकने की परवाह नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाया, वमन अज़लमु मिम्मन ज़ुक्किरा बिआयाति रब्बिही फ़अअरज़ अन्हा। भला बताओ, उस शख्स से बढ़कर के जालिम, उस शख्स से बढ़कर के गद्दार और कौन हो सकता है कि जब उसके सामने अल्लाह की आयतें बयान की जाएं, अल्लाह की बातें बताई जाएं, अल्लाह की बातें खोल खोल करके बता दी जाएं, फ़अअरज़ अन्हा वनसिया मा क़द्दमत यदाह, तो वो उससे एराज करे, मुंह मोड़ करके चला जाए, रूगर्दानी अख्तियार करे, और जो कुछ भी वो कमा रहा है उसके हाथ भेज रहे हैं उससे गाफिल है, भूला हुआ है कि मैं क्या कर रहा हूँ, बुरा कर रहा हूँ कि अच्छा कर रहा हूँ। मैं जो कुछ भी मेरा एक एक दिन, एक एक लम्हा गुजर रहा है, ये अल्लाह के सामने जमा हो रहा है, कलेक्ट हो रहा है, अल्लाह के यहाँ इकट्ठा हो रहा है। ये क्या इकट्ठा हो रहा है उसको भूला हुआ है। इन्ना जअलना अला कुलूबिहिम अकिन्नतन अन यफ़क़हूह, अल्लाह ने फरमाया कि हमने उनके दिलों के ऊपर पर्दा डाल दिया है। किस बात से कि वो इस हकीकत को समझें। वफ़ी आज़ानिहिम वक़रा, और उनके कानों के अंदर गोया एक तरह से मोहर लग चुकी है। वक़र कहते हैं, उनके कानों के अंदर लकड़ियां ठूंस दी गई हैं, एक तरह से उनके कानों के अंदर खूंटे लगा दिए गए हैं कि वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की बातों को नहीं सुनते। वइन तदउहुम इलल हुदा, और ये वो लोग हैं जो गफलत का शिकार हैं। अगर आप उन्हें हिदायत की तरफ बुलाएं, अगर आप उन्हें कहें भाई ये अल्लाह की रसूल की बातें हैं, इसकी तरफ आए, दीन इस्लाम की तरफ आए, जन्नत की राह ये है, पैगंबर इस्लाम ने जन्नत का ये रास्ता बताया है, इताअत करें, इत्तिबा करें, क़ाल अल्लाह क़ाल रसूल की फ़ज़ाओं में आए, उनकी खुशबुओं से अपनी ज़िंदगी को मुअत्तर करें, नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े से अपनी ज़िंदगी को आरास्ता करें। आओ हिदायत की तरफ, आओ नबी की तरफ। अगर आप उनको बुलाएं, अगर आप उनको इनकी तरफ आवाज़ दें, अल्लाह फरमाता है फ़लन यहतदू इज़न अबदा, तो इस तरह गफलत के शिकार हैं कि वो उन राहों पर कभी आने के लिए तैयार नहीं। उन्हें हिदायत, वो उन्हें हिदायत नहीं मिलती ना। क्यों? गोया कि इस तरह से मामला साफ है कि अल्लाह ताला ने उनके दिलों के ऊपर मोहर लगा दी है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक शख्स के जगह इरशाद फरमाया कि वमन यअश अन ज़िक्रिर रहमानी नुक़य्यिद लहू शैतानुन फ़हुव लहू क़रीन, कि जब इंसान अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो जाता है, बेपरवाह हो जाता है, अल्लाह की याद उसके दिलों में न रहती, बल्कि दुनिया ही दुनिया, दुनिया की रंगीनियां, दुनिया की दोस्ती, दुनिया का हुस्न, दुनिया का जमाल, दुनिया की दौलत और यह मट्टी बटोरने के अंदर लग जाता है, अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो जाता है। अजान हो रही है, उसे दीन की तरफ बुलाया जा रहा है, न हलाल की तमीज़ है, न हराम की तमीज़ है, न ईमान का पता है, न अक़ीदे का पता है। बाप दादे किस तरह इस दुनिया के अंदर जिंदगी गुजारते थे, हम भी पैदा होकर के उसी तरह जिंदगी गुजार रहे हैं। हमें न इल्म हासिल करने का शौक है, न हमें जन्नत में जाने के राहों की जुस्तजू और तलाश है। सऊदी अरब आने के लिए न जाने कितने दरवाजे खटखटाए होंगे, न जाने कितने दरवाजे आपने खटकाए होंगे, न जाने कितनी आफिसों के चक्कर लगाए होंगे ताकि आपको बेहतरीन रोजी मिले, बेहतरीन जिंदगी मिले, हरमैन शरीफैन की जमीन मिले, मक्का मुकर्रमा देखें, हज बैतुल्लाह करें, उम्रे की सादत से फैज़याब हो, आपने अच्छी अच्छी नेमतें अल्लाह ताला आपको अता फरमाए। इसके लिए आपने न जाने कितनी जिद्दोजहद और न जाने कितनी कोशिशें की होगी, लेकिन है काश इस दुनिया के बनाने के लिए आपने तो इतनी जिद्दोजहद की, अपनी सेहत के लिए आपने इतनी कोशिशें की, अपनी इज्जत व आबरू को बुलंद करने के लिए आपने
अपनी बहन बेटियों की शादियों के लिए आपने ये मेहनतें की, आपने अपनी झोपड़ी को बिल्डिंग बनाने के लिए, बंगला बनाने के लिए इतनी मेहनतें की, आपने दिए और बत्तियों को बुझाकर उसे रोशन और ट्यूबलाइट और बेहतरीन मरकरी और क्या कहते हैं बिजलियों से रोशन करने के लिए झोपड़ी को आपने उसके लिए जिद्दोजहद की। लेकिन काश आज हम ये भी सोचते कि हमें ये दिन, एक दिन ये दुनिया, ये रंगीनियाँ, ये छत, ये बिल्डिंगें, ये जो कुछ भी हम बना रहे हैं, जिद्दोजहद कर रहे हैं, एक दिन यही सब टाट पड़ा रह जाएगा। जब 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 बांध चलेगा, जब बन जाना, एक दिन आएगा कि ये सब छोड़ छाड़ कर हमारी एड़ियां रगड़ती होंगी, हमारे सरों पर तबीब, हमारे सरों पर डॉक्टर और हमारे सरों पर बीवी खड़ी होगी, चीख रही होगी, औलाद चीख रहे होंगे, बच्चे रो रहे होंगे। कोई कह रहा होगा डॉक्टर को बुलाओ, कोई कह रहा होगा हकीम को बुलाओ, कोई कह रहा होगा फलाने को बुलाओ, कोई कह रहा होगा कलम कागज दे दो। कितने कर्जे लेकर के मर रहे हैं, कम से कम लिख करके जाएं। कितने लोगों के कर्जे लिए हैं, कितने लोगों को कर्ज दिए हैं। बुलाओ फला को बुलाओ, बड़े अब्बा को बुलाओ, दादा को बुलाओ, फला को बुलाओ। जब तक सबको बुलाया जाएगा, सबको जमा किया जाएगा, उस वक्त आपकी आंखों के सामने मौत के फरिश्ते उतर रहे होंगे, आपकी निगाहों के सामने मौत का मंजर होगा। उस वक्त ना आपके जुबान खुलेगी, ना आपकी जुबान से एक कलमा निकलेगा, हाय मैं क्या देख रहा हूँ, हाय ये मेरे सामने ये कौन है सफेद पोश शक्लों में, आज ये हमारी रूह निकालने ले जाए। आपकी जुबान भी नहीं खुल रही होगी, आपको लोग कलमे की तलकीन कर रहे होंगे। याद करो ना, याद करो उन औकात को मेरे अजीजों के, इन लम्हों से सबको गुजरना है। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी अजीब शान शख्सियत इस दुनिया से गई है, लेकिन आपको मालूम है कि जब मौत का मरहला आया है तो प्यारे नबी ने चीख करके उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा से कहा है कि आयशा, मौत की घड़ी बहुत सख्त है, मौत की घड़ी बहुत सख्त है। उस यहूदन ने जो जहर ग़ज़वा खैबर के मौके पर मुझे खिलाया था, वो जहर इस वक्त मेरे कलेजे में फैल चुका है और उस जहर की शिद्दत को, जलन को मैं महसूस कर रहा हूँ, मैं उस जलन को महसूस कर रहा हूँ। मेरी रूह निकलने वाली है। अर्रफ़ीक़ुल इला रफ़ीक़िल आला, मैं अल्लाह के हवाले, मैं अल्लाह की तरफ जाने वाला हूँ। आप गौर करें, आप सोचें कि वो नबी जो मैदान जिहाद में तलवारें लेकर कुफ़ार के सामने तरह तरह ग़ज़वा हुनैन में खड़ा हो गया, सारे सहाबा छोड़ के चले गए, लेकिन तरह तरह वो शुजा और बहादुर नबी, आज तक उसकी बहादुरी की कोई मिसाल दुनिया ने न पेश की है और न क़यामत तक पेश कर सकती है। लेकिन आज वही नबी दो सहाबा के बाजुओं में लटका हुआ, पैर जमीन पर खिसक रहे हैं। मिसवाक अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर की मुंह में देखकर नबी की निगाहें उठी। उम्मुल मोमिनीन ने कहा, आका शायद आपको मिसवाक की जरूरत है। कहने लगे, इशारा किया, अब्दुर्रहमान ने मिसवाक दिया। उम्मुल मोमिनीन कहती हैं कि मेरे सीने और मेरे रानों के बीच में पैगंबर इस्लाम का रुख अहमद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह परवाज करने वाली थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह में मैंने मिसवाक डाले। आज इतनी भी ताकत उन मुंह में न थी, उन दांतों में न थी कि नबी कायनात उस मिसवाक को कुचल सकते थे। मैंने कहा मिसवाक नहीं कट रहा है, इशारा किया। हाँ, कहने लगी, मैंने अपने दांतों से उसे नरम किया, मैंने अपने दांतों से नरम किया, फिर मैंने अपने ताजदार के मुंह के अंदर उस मिसवाक को लगाया। और ये आयशा कहती है, ये मेरे लिए शर्फ की बात है, सआदत की बात है कि आखिरी वक्त में रब ने मेरे थूक को मेरे हबीब के थूक से मिला दिया। ये मेरे लिए सआदत की बात है। कुर्बान जाऊं उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा तेरी सआदत पर और तेरी इस अजीम रिफ़त पर और बुलंदी पर, और अल्लाह उन हासिदों को और उन जालिमों को और उन बदबातिलों को अल्लाह जहन्नम नसीब फरमाए जो तेरी इफ़्फ़त और पाकदामनी के ऊपर उंगलियां उठाते हैं। अरे वो सूरज पर जरूर थूकते हैं, लेकिन वो थूक खुद उनके मुंह के ऊपर की। ये नबी मौत का मरहला मेरे अजीजों आपसे मामूली न समझो, इससे गाफिल न हो। एक लम्हा वमा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, लम्हा लम्हा, पल पल, घड़ी घड़ी तुम्हारी निगरानी की जा रही है। अर्रहमानु अलल अर्शि इस्तवा, अर्श के ऊपर वो मौजूद, वो मुस्तवी रब एक एक लम्हे से निगरानी कर रहा है। वो रकीब है, वो हर जगह तुम्हारी निगरानी कर रहा है। खलवतें हो, जलवतें हो, तन्हाइयां हो या महफिलें हो, रात की तारीकियां हो, दिन के उजाले हो, आसमान का सफर हो या खलाओं का सफर हो या जमीनी सफर हो या समंदर की थाहों में कश्तियों से सफर कर रहे हो या समंदर के ऊपर बहरो बर में सफर कर रहे हो, वो पाक परवरदिगार के फरिश्ते तुम्हारी निगरानी कर रहे हैं। एक एक हरकतें तुम्हारी नोट हो रही हैं।
तुम इससे गाफिल न रहो कि तुम्हारा रब तुम्हें नहीं देख रहा, तुम्हारा रब तुम्हें बोलो नहीं देख रहा, वो मुराक़बा कर रहा है, वो मुसलसल देख रहा है। तुम सोते हो लेकिन उसे नींद ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, तुम्हें ऊँघ आती है, तुम्हें नींद आती है, लेकिन उस पाक परवरदिगार को नींद नहीं आती। ऐ लोगों, गाफिल ना हो अपने रब से, ना अपने रब के मकर और कैद, ना अपने रब की तदबीरों से गाफिल। याद रखो वल्लाह शब रोज़ कुल्ल यौमिन हुआ फी शान, हर दिन उसकी एक अलग अलग शाम, हर दिन उसकी एक अलग अलग तदबीर होती है। वही तराजुओं को नीचे और ऊपर करता है, वही माथा उछलाता है, वही दुनिया के अंदर आज जो कुछ भी आप देख रहे हो ये सब वही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, करता है। आज जो कुछ भी हम अपनी निकमतें देख रहे हैं, जिल्लतें रुसवाइयाँ देख रहे हैं, आज जो कुछ भी कत्ल खून और गारतगरी देख रहे हैं, आज जो कुछ भी हम आपस में एक दूसरे के खिलाफ जहर उगलते हुए देख रहे हैं, आज जो कुछ भी हम एक दूसरे के खिलाफ कर रहे हैं, ये सब उसी रब की हमारे अपने खुद आमाल और हमारे खुद अपने इन गफलतों के करतूत। मेरे दोस्तों और भाइयों, हर चीज़ के पीछे जितनी भी बुराइयां आज हम कर रहे हैं, इनके पीछे गफलत का हाथ है। हम गफलत के शिकार हैं, इस गफलत से बेदार। आज अगर बेटा माँ को गाली देता है, बाप को लात मारता है, तो ये माँ बाप की गफलत की वजह से उसका ये नतीजा होता है। अगर आज हमारी रिस्कों के अंदर, आज हमारी रोजियों के अंदर कमी पैदा हो रही है, तो ये हमारे खुद अपने आमाल की कमी है कि हमने सिला रहमी करना छोड़ दिया है, हमने अपने अज़ीज़ और अक़ारीब से रिश्ते नाते करने छोड़ दिए हैं, हमने अपने भाई बहन से नोटों के लिए, दौलतों के लिए उनके हाल चाल पूछना छोड़ दिए हैं। हमने अपने बहन को कभी पलट कर भी एक टेलीफोन करके नहीं पूछा कि मेरी बहन तुझे मैंने ब्याह दिया मेरे वालिद ने, लेकिन अब तेरा क्या हाल है, तू किस हालत में है। कभी उसके दरवाजे पर 10 रुपए ले करके भी हम हाजिर ना हुए। मरीज है, बीमार है, कभी हमने अपने भाई के सरहाने बड़े बैठकर अपने भाई के सर के ऊपर तेल न रखे। हमने दौलतों के नशे में चूर रहे। हम अपने माँ और बाप की क्या, हम अपने भाई बहनों की क्या खिदमत करते, हम तो अपने माँ बाप की खिदमतों से भी महरूम हैं। ये क्यों? ये इसी गफलतों की वजह से। हम अगर हुकूक को जानते कि माँ और बाप, अज़ीज़ा और अक़ारीब को के रिश्तों को जोड़ने में कितना फ़ायदा, अल्लाह प्यारे नबी इरशाद फरमाते हैं, ऐ लोगों, अगर तुम मन काना युरीदु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अगर कोई चाहता है कि इसकी रोजियों में बरकत हो, उसकी उम्र में बरकत हो, उसके गुनाहों को माफ़ कर दिया जाए, फलयसिल रहमा, तो उसे चाहिए कि रहम के जो रिश्ते हैं, ददियारी रिश्ते हैं, ननिहाली रिश्ते हैं, ससुराली रिश्ते हैं, इनको जोड़ो, इनको बिला के रखो। जोड़ने का ये मतलब आप ये ना समझो कि वो जोड़े तब तुम जोड़ो, नहीं, वो काटे, वो मुंह मोड़ के भाग रहा है, वो आपसे गुफ्तगू नहीं कर रहा। आपकी खाला है, आपका ननिहाल है, आपका ददियाल है, आपके चाचा हैं, आपके चचेरे भाई हैं, आपके फुफेरे भाई हैं, आपके ममेरे भाई हैं, आपसे रिश्ता काट रहे हैं, आप वो नाराज हैं, आप उनके दरवाजों पे उठे, खाला मुझे माफ़ कर दो, अम्मी मुझे माफ़ कर दो, नाना मुझे माफ़ कर दो, चाचा मुझे माफ़ कर दो। क्या बात है, क्यों नाराज हैं, वजह क्या है, सबब बतलाओ, हम माफ़ी मांगने के लिए तैयार हैं। आप हमको सबब बतलाओ। मेरे अजीजों, ये दुनिया चंद दिन की है, ये ज़मीन अपनी जगह बरकरार रहती है, ये ज़मीन अपनी जगह बरकरार रहती है। ज़मीन बांटने वाले बदलते रहते हैं, ज़मीन बांटने वाले बदलते रहते हैं। आज इस जमीन का मालिक कौन है? मलिक फहद रहमतुल्लाह अलैह सब कुछ बना करके चले गए, क्या मिला? भूमि में मिट्टी डाल दी गई, नौमन मिट्टी के नीचे दफन कर दिए। न कोई कसर है, न कोई महल है, जो कुछ भी दुनिया में कमाया है, अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, अल्लाह उन्हें करवट जन्नत नसीब फरमाए। वहाँ इस मस्जिदों को तामीर किया है अल्लाह ताला, उनके बदले वहाँ अल्लाह जन्नत में कसर फरमाए। मोमिनीन के लिए कब्र में पहुँचते ही जन्नत की खिड़कियाँ खोल दी जाती हैं, ता हद्दे नजर वो कब्र कुशादा कर दी जाती है। आवाज़ आती है नम कनो मतिल अरूसा, जैसे दुल्हन सोती है, इसी तरह ए मेरे बंदे तू भी सो जा। अल्लाह हम सबको ये नेमत नसीब फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। मैंने शेर कहा था इसी बात पर, जिनकी कब्रों में चला करती हो जन्नत की बहार, जिनकी कब्रों में चला करती हो जन्नत की बहार, उनकी कब्रों को सजाने की जरूरत क्या है? उनकी कब्रों को, उनकी तुरबत को सजाने की जरूरत क्या है? अरे सजाते वो हैं जो ये अकीदा शायद रखते हो कि कब्र में अंधेरा हो रहा है, और यकीनन ऐसे लोगों की कब्रों में अंधेरे होते हैं, ताकि वो, लेकिन वो अंधेरे ऊपर के
ٹمٹماتے ہوئے سیاہ چراغ کبھی دور کر سکتے، ان اندھیروں کو دور نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے میرے عزیزوں، کون آیا کون لے کے گیا؟ آج بورڈ لگے ہوئے تھے ملک فہد رحمۃ اللہ، آج بورڈ لگے ہوئے ہیں ملک عبداللہ حفظہ اللہ، آج وہ کل وہ بھی اللہ کو پیارے ہوئے، ملک امیر سلطان بادشاہ ولی عہد، اللہ تعالیٰ انہیں جنت نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو ان کا بدلہ عطا فرمائے، جو کچھ بھی وہ کر کے گئے دنیا کے اندر، نیکیاں جو بھی کمائی ہیں اللہ ان کے بدلے میں انہیں کنورٹ کر جنت نصیب فرمائے۔ کیا لے کے گئے؟ بادشاہ کی آرزو دل کے اندر رہ گئی، ولی عہد بھی رہے، اور یہاں دنیا سے کیا ہو گئے؟ رخصت ہو گئے۔ میرے عزیزوں، چاہے امیر ہو چاہے غریب ہو فقیر ہو، سب کو ایک دن اس دنیا سے جانا ہے، کوئی کچھ نہیں لے کے گیا، لیکن کیا جاؤ گے؟ جو کچھ آپ نے اس دنیا میں کمایا ہے، جو کچھ بھی آپ نے اس دنیا میں کمایا ہے، اللہ نے آپ آپ کو سونے کی چھری دی ہے تو اسے پیٹ میں گھونپو مت، نہیں سمجھ میں بات آئی، اسے پیٹ میں گھونپو مت، اس کا صحیح استعمال۔ اللہ نے اگر روزیاں عطا فرمائی تو اللہ سے اور اللہ سے صلہ رحمی کرو۔ ہاں، عمر میں روزی میں برکت چاہتے ہو، صلہ رحمی کرو۔ عمر میں برکت چاہتے ہو، اے اللہ میں 60 برس نہیں، میں 70 برس کا ہونا چاہتا ہوں، اے اللہ میں 80 برس جینا چاہتا ہوں، اے اللہ میرے عمر میں برکت عطا فرما۔ ایسے نہیں دعاؤں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے فلیصل رحمہ، رحم کو جوڑو، ہاں رشتے ناتوں کو جوڑو، تمہاری عمر میں اللہ برکت عطا فرمائے گا۔ اللہ اکبر۔ جو کام 70 برس میں نہیں ہوتا اللہ 1 سال میں پورا فرما دے گا۔ جو ارمان جو آرزویں تمہاری برسہ برس میں نہیں پوری ہوتی، صلہ رحمی کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں سال بھر میں پورا فرما دے گا انشاءاللہ تبارک تعالیٰ۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یا حضرت ابو ہریرہ کے بارے میں آتا ہے، کوفہ کے ہاں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے محدث، کوفہ کی جامع مسجد میں گئے، کوفہ پہنچے تو کوفہ والوں نے کہا کہ صحابی رسول آئے ہیں، ہاں اللہ کے نبی کے صحابی آئے ہیں، اتنے عظیم صحابی، اتنی حدیثوں کے حافظ آئے ہیں، آج مغرب کے یا عشاء کے بعد ان سے حدیث پاک سنی جائے گی۔ پورے شہر میں اعلان ہو گیا، شہر کے لوگ ٹوٹ ٹوٹ کر کے کوفہ کی جامع مسجد کے اندر موجود ہو گئے، پہنچ گئے اور حاضر ہوئے، عشاء کی نماز ہوئی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے درخواست کی گئی کہ آپ حدیث سنائیں۔ حضرت ابو ہریرہ نے کہا آج میں تھکا ماندہ ہوں، آج میں نہیں سناؤں گا، کل میں سناؤں گا، کل میں حدیث سناؤں گا۔ چنانچہ اللہ اکبر، حدیث سننے کے لیے دوسرے دن اور بھی ہنگامہ اور شور مچا، اور بہت ہزاروں کی تعداد میں، ہزاروں میں آج تو آپ کو بلایا جاتا ہے نا، آپ آگے نہیں، ابھی کوئی کجری گزری آ جائے تو ابھی تو آپ گھر بار چھوڑ کے بیوی بچوں کو چھوڑ کر پہنچ جاؤ گے کجریوں کو دیکھنے کے لیے، ناچ گانے دیکھنے کے لیے، اور یہاں آپ کو عزت و آبرو کے ساتھ بلایا جاتا ہے، یہاں آپ نہیں آتے۔ وہ زمانے تھے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے محبت تھی لوگوں کو۔ اللہ اکبر۔ حضرت ابن جوزی کے تقریروں کے اندر معلوم ہے 1 لاکھ نہیں، 2 لاکھ نہیں، 10 لاکھ سامعین جمع ہوتے تھے حدیثیں سننے کے لیے، ہزار امام بخاری رحمت اللہ علیہ جب بخارا پلٹے اپنے بستی کی طرف دوبارہ واپس گئے امام بخاری، اللہ اکبر، مرد عورتیں سب جناب علی 3-4 میل کے فاصلوں پر ان کا استقبال کرنے کے لیے لائن لگا کے کھڑے انتظار کر رہے تھے۔ یہ حدیث رسول کی برکت تھی، عظمت تھی سنت رسول کی کہ اس کے ایک خادم کو دیکھنے کے لیے اپنی آنکھوں کو انہوں نے فرش بنایا ہوا تھا۔ بادشاہ وقت بخارا کا حکمران اپنی بیوی کے ساتھ محل کے چھت کے اوپر کھڑا ہو کر یہ نظارہ دیکھ رہا تھا، اتنے میں بیوی نے چٹکی لی۔ بیوی کی عادت ہے، جناب علی آپ محدث ہو، آپ بہت بڑے علامہ ہو، آپ بہت بڑے بادشاہ کیوں نہ ہو، بیوی کے سامنے آپ ایک شوہر ہیں، آپ کیا ہیں، آپ کی حیثیت کیا ہے، پولیس افیسر ہو گئے باہر، بادشاہ ہو گئے باہر، جج ہو گئے باہر، یہاں اس کی عدالت چلتی ہے، وزارت داخلہ ہو منسٹری، وہ منسٹر ہوتی ہے، ہاں تو بہت بڑی لمبی چوڑی تفصیلیں تمہارے سامنے کر لیں، لیکن گھر میں جا کر کے وہ جو حشر ہوتا ہے وہ جانتا ہے، اس کی بیوی جانتا ہے، گھر والی جانتی، تو گھر والی ہمیشہ موقع کو ہاتھ سے نہیں جانے دیتی، وہ بھی چٹکی لی اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت آپ ذرا یہ بتلائیں کہ بخارا کے اوپر کس کی حکمرانی ہے، کون ہے جو حکمران ہے؟ اس نے کہا بیگم تمہارا دماغ تو صحیح ہے، کہنے لگی بے شک صحیح ہے، لیکن کیا بات ہے تم یہ سوال کر رہی ہو؟ کہنے لگی نہیں، میں آپ سے صرف ایک پوچھ رہی ہوں کہ یہ بخارا کا بادشاہ کون ہے؟ کہنے لگے بخارا کا بادشاہ میں ہوں۔ کہا نہ، مجھے تو نہیں لگتا بخارا کے بادشاہ آپ ہیں، آپ گلیوں میں نکلتے ہیں تو روڈ صاف ہو جاتے ہیں، میں کہتی
वो बुखारा का बादशाह बुखारी है जो दिलों पर हुक्मरानी कर रहा है। 3 मील के फासले पर बुखारा उमड़ कर उससे इस्तकबाल के लिए खड़ा हुआ है। जो दिलों पर हुक्मरानी करता है वो असल बादशाह हुआ करता है। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों और भाइयों, हाँ, हदीस रसूल की ये बरकत है, हदीस रसूल का ये मकाम है कि तुम भी हदीस से मोहब्बत करोगे, हदीस से मोहब्बत करोगे तो हदीस वाले के साथ रहोगे। किसके साथ? आज तो कुछ लोगों को मिर्ची लग जाती है। हम अगर ये कहते हैं हम अहलुल हदीस हैं, पता नहीं क्यों उनके मुंह में ऐसा लगता है लेबू ही छोड़ दिया गया। अल्लाह के बंदे, आपने बोला अपने आप को अहले हदीस, तो हमको क्या तकलीफ है? लेकिन हम अपने आप को कह रहे हैं तो हमें बुरे बुरे नाम तो मत दो। नहीं समझ में बात? हम अहलुल हदीस हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। बोलो अल्हम्दुलिल्लाह। क्यों? अहलुल हदीस ही अहलुल सुन्ना, हदीस की हिफाजत करने वाले नबी से मोहब्बत। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत सुन। क्या फरमाया अल्लाह के नबी ने? अल्लाह के नबी ने फरमाया मन अहब्ब सुन्नती फक़द अहब्बनी। जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की उसने दर हकीकत किससे मोहब्बत की? मुझसे मोहब्बत की। वमन अहब्बनी काना मइया फिल जन्नह। और जो मुझसे मोहब्बत करेगा वो मेरे साथ जन्नत में जाएगा। अल्लाह अल्लाह सबको अपने नबी की सुन्नतों से मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए। छोटी से छोटी सुन्नत हो कि बड़ी से बड़ी सुन्नत हो, अल्लाह हम बेअमलों को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। कोशिश करो, जिद्दोजहद करो, लड़ाई झगड़ा मत करो, फाइट मत करो। हाँ, और ये ना करो ये हदीस है, ये सुन्नत है। हदीस अलग है, सुन्नत अलग है ना। हदीस वही है, वही सुन्नत है। आपके दिमाग के अंदर फतूर है, आपके आला हज़रत आपके दिमाग में फतूर है। इस फतूर को खत्म करो, इस गफलत और इस वायरस को मिटाओ। ये वायरस तो पूरे कंप्यूटर को हैंग करके बैठा हुआ है। हदीस प्रूफ बना दिया है, इसको क्या कर दिया? हदीस प्रूफ। नहीं समझ में? एक बैग होता है ब्लड प्रूफ, गाड़ी होती है नहीं होती ब्लड प्रूफ होती है। कोई भी गोली चलाओ, कार में शीशा नहीं टूटता, ब्लड बम में भी है कि नहीं? साइंसों ने इजाद की है, साइंसदानों ने ब्लड प्रूफ गाड़ी। एक अटैची होती है जिसमें माल दौलत होते हैं, पैसे रखे जाते हैं, उसको कहा जाता है फायर प्रूफ, है नहीं? फायर प्रूफ। हमारे यहाँ दारुल उलूमों में तलबा तैयार किए जाते हैं, बाद लोग तैयार करते हैं उन्हें अहादीस प्रूफ। हाँ, अहादीस प्रूफ ना, हदीस नहीं दाखिल होगी उनके दिमाग में। उनको बताओ ये हदीस है, नहीं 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 हम नहीं समझते, हमारे समझ में ये, हम जाहिल लोग, बुजुर्गों ने समझी बस खिलाफ, हमें हमारी समझ। अरे अल्लाह के बंदो, तुम्हारे समझ में अपने नबी की बात ना आवे तो तुम कैसे उन्नति हो यार? अफसोस है यार, वल्लाह अफसोस है। और दारुल उलूम में चिटाइयाँ तोड़ रहे हो, क्या फायदा? अब हदीस नहीं समझ में आ रही, कुरान नहीं समझ में आ रहा, अल्लाह अकबर, इससे बड़ी बदनसीबी क्या होगी? पैगंबर इस्लाम तो इरशाद फरमाते हैं मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफ़क़िहुहु फ़िद्दीन। अल्लाह जिसके साथ भलाई चाहता है उसे दीन की समझ अता फरमाता है, उसे दीन की। अब जो कहे मुझे समझ नहीं, समझो ये बेखैरे लोग हैं। ये कौन लोग हैं? ला खैरे लोग हैं, ला खैर फी, इनमें कोई खैर। ये हदीस प्रूफ लोग हैं। हाँ, इनके ऊपर हदीस का कम कोई काम छोड़ दो, उनको इनके हाथ में दुआ करो, अल्लाह इन्हें हिदायत दे। बोलो आमीन। अर्ज करने का मतलब यह है, खैर बात कहाँ से कहाँ चली गई। कोई इस दुनिया से अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला हदीस की बात सोचो, खादिम का इतना बड़ा मकाम है, नबी की सुन्नतों की खिदमत करने वाले का, कि बीवी चुटकी ले रही है बादशाह वक्त से कि बुखारा का बादशाह कौन है। अल्लाह अकबर। समझ गई? और समझने वाले समझते हैं। मेरे अजीजों, हज़रत अबू हुरैरा ने कहा दर्स आज नहीं होगा, हदीस का दर्स कल हो। चुनाचे सुबह बेकरारियों में गुजरे, रात गुजरी, सुबह फिर लोग जाहिर हुए, शाम को मस्जिद के अंदर जुमात जमा कफीर। हज़रत अबू हुरैरा सहाबी रसूल रौनक अफरोज हुए मिंबर पर और उन्होंने कहा लोगों मैं हदीस सुनाऊंगा, लेकिन मेरी एक शर्त है। कहने लगा वो शर्त क्या है? कहने लगा शर्त यह है कि मेरी मजलिस में वो शख्स न बैठे जो रहमों को काटने वाला है, जो रहमों को काटने वाला है, वो मेरी मजलिस से निकल जाए। जिसने रहम को काटा, रहम को काटा समझ लो, हाँ, रिश्ते नाते को काटने वाला मेरी मजलिस से निकल जाए, तब मैं हदीस सुनाऊंगा। सारे बैठे, मारे शर्म के कौन उठे? कौन उठे? कौन उठे? अरे वो दौर था हज़रत उमर बिन खत्ताब कि वहां तो बहरहाल
मामला आया मगरिब की नमाज में, तो कहीं से बदबू हज़रत अमीरुल मोमिनीन की नाक में गई, सलाम फेरा तो अमीरुल मोमिनीन ने क्या कहा कि भाई मुझे कुछ बदबू महसूस हुई है, शायद किसी का वजू टूट गया है। ऐसा है कि जिसका वजू टूट गया वो चाहे वजू बना के आके दोबारा नमाज पढ़ ले। अब कोई उठने के लिए तैयार नहीं है, तो कौन बेइज्जती अपनी करवाएगा भाई? जिंदगी भरने के लिए कहेगा भाई नमाज में इसकी देखो खिसक जाती है कि नहीं, पता नहीं चढ़ाने वाले एक से एक पता नहीं। लेकिन वो पाक लोगों का दौर था, खैरुल कुरून का ज़माना था, नहायत ही इज्जत नफ्स के लोग थे, आपस में इज्जत व एहतराम एक दूसरे के दिलों में था, एक दूसरे की इज्जत करते थे। आज तो हम एक दूसरे की भी इज्जत नहीं करते, आज तो हम एक दूसरे की भी इज्जत नहीं करते, बेइज्जती, जिल्लत, रुसवाई सब। यही नहीं मौका मिले तो अपने भाई का गला घोंट देते हैं, अऊज़ुबिल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। तो कहने का मतलब यह है कि वो लोग थे, इज्जत नफ्स था उनके अंदर। जब अमीरुल मोमिनीन 2-3 दफ़ा ऐलान किया, कोई नहीं उठा, तो एक शख्स ने उनमें से कहा, अमीरुल मोमिनीन शायद भाई को शर्म आ रही है, ऐसा क्यों ना करें कि हम सब मिलके चलते हैं, फिर से वजू बनाते हैं और फिर से नमाज पढ़ लेते हैं, ताकि उस भाई की भी नमाज हो जाए, हमारी नफिल हो जाएगी और उसकी नमाज हो जाएगी। अल्लाह, ये इशार थी, ये कुर्बानी थी, ये जज्बा हमारे अंदर है। अल्लाह अल्लाह हम सबको ये जज्बा नसीब फरमाए। चुनाचे सौरे गए और सबों ने वज़ू बनाया। ऐसे ही अब वहाँ कौन उठे? हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सामने। लेकिन एक नौजवान ने हिम्मत करी, उसने अपने मुंह को लपेटा, अरबों का मिजाज था, डांटा वांटा बांधा मुंह में और आँख बंद खोल के मजलिस से उठा, और मजलिस से उठ करके सीधा अपने खाला के घर गया। उसके दिल में डर पैदा हुआ कि मैं काटने वाला हूँ, मेरी खाला से दुश्मनी चल रही है और मेरी वजह से ये सारे के सारे महरूम हो जाएं, ऐसा नहीं होना चाहिए। चुनांचे वो उठ गया, उठ के अपने खाला के पास गया और कहा कि दरवाज़ा खटखटाया। खाला ने दरवाज़ा खोला, अरे भांजा यहाँ खड़ा हुआ है। ताज्जुब हुआ कि इतनी रात को क्यों आया? कहा खाला सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम, बेटा अंदर आ जाओ। माँ की तरह होती है ना खाला, अल्लाह अकबर, कितनी भी दुश्मनी हो, अगर बेटा चला जाए बहन का तो बहरहाल दिल नरम हो जाते। कहा बेटा क्या बात? कहा खाला मुझे माफ़ कर दो, मुझे माफ़ कर दो, हमारे घर वालों को माफ़ कर दो, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, आपके घर से दुश्मनी है, अब हम कभी ऐसी दुश्मनी नहीं करेंगे, आप माफ़ कर दो। कहने बेटा बात क्या है, कुछ तो बता, आखिर तू इतनी रात को आया। कहने लगे कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु आए और हदीस सुनाने की उन्होंने शर्त लगाई है कि जो रिश्ते को काटने वाला हो इस मजलिस से निकल जाए, ताकि मैं हदीस सुनाऊंगा। तो मैं चुपचाप निकल आया, क्योंकि मेरी वजह से सबको तकलीफ हो गई, तो मैं आपसे माफ़ी मांगने के लिए आऊँ। तो उन्होंने गले लगा लिया बेटे को, कहा बच्चा कोई बात नहीं, तू मेरा बच्चा है, तू मेरा बेटा है, मैंने तुझे माफ़ कर दिया, लेकिन अब तू यहाँ से जइयो तो वहाँ जाके अबू हुरैरा से मेरी एक बात कहना मेरी खाला ने सलाम कहा है और ये मसला पूछा है कि आपको हदीसे रसूल सुनाना थी तो आप सुनाए थे, आपने ये शर्त क्यों लगाई कि रहम का तोड़ने वाला काटने वाला इस मजलिस में ना हो और यहाँ से चला जाए? ये वजह क्या है, इसका सबब क्या है? वो सबब पूछ करके आगे मुझे बताना। ये शर्त मुझे माफ़ कर दो। कहना खाला कोई बात नहीं, तुमने माफ़ कर दिया, मैं जा रहा हूँ। गया बच्चा, वहाँ दर्स हुआ, हदीस हुई, सुने सब लोगों ने। उस लड़के ने खड़े होकर सवाल कहा कि सहाबी रसूल, मेरी खाला ने आपको सलाम कहा है और एक मसला पूछा है। कहा क्या मसला है बेटा? कहा मसला ऐसा है कि आपको हदीस सुनाना थी, आप हदीस रसूल सुना देते, लेकिन हदीस रसूल सुनाने के लिए आपने ये शर्त क्यों लगाई कि इस मजलिस में रहम का काटने वाला न बैठे, चला जाए? वजह क्या है? अल्लाह अकबर। साहब रसूल ने कहा बेटा तूने अच्छा सवाल किया है। बात दर हकीकत यह है कि मेरे इन कानों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह हदीस सुनी है कि जिस मजलिस में रहम का काटने वाला बैठा होता है, अल्लाह की रहमतें उस मजलिस में नहीं नाज़िल होती हैं। अल्लाह मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों और भाई, सोच लो, हम कहते हैं ना हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही, हमारी नमाजें बेअसर हो गई और हमारे तौबे बेअसर हो गए। वजह क्या? हम गाफिल हो गए लोगों के हुकूक से, हम गाफिल हो गए अल्लाह के हुकूक से, रसूल के हुकूक से, अपने पड़ोसियों के हुकूक से, बीवी बच्चों के हुकूक से। अल्लाह अकबर। जुबान पे तलाक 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 के कलमे, जहाँ कहीं जो कुछ भी हो, हमें थोड़ी सी दौलत आई, हमें थोड़ा सा माल आया, हमने तलाक दे दी। कल नहीं परसों मुझे एक बहन ने जनता से रो रो करके फोन किया कि मेरे शौहर ने मुझे तलाक दे दी। हमने कितने बच्चे? बोले 3 बच्चे। सोचिए, खैर गलतियाँ हो जाती हैं शायद। कहने का मतलब ये है मेरे अजीजों, अल्लाह से तौबा। सब का इलाज क्या है? अल्लाह से तौबा। क्या है? अल्लाह से तौबा करो।
कसावत कल्बी को ख़त्म करो, रहमों को जोड़ो, सदका और खैरात करो। इन्न सदका तुत्फिउ ग़ज़ब अल्लाह, अल्लाह जो है सदका जो है अल्लाह के ग़ज़ब को बुझा देता है, जैसे पानी आग को बुझा देता है। तो अल्लाह का कुर्ब हासिल करो, अच्छे और नेक लोगों की सोहबतों में बैठो, सालेह लोगों की सोहबतों में बैठो, दीनदार लोगों की सोहबतों में बैठो, अपनी आखिरत को बनाने की कोशिश करो। और बातें बहुत हैं, एक आयत करीमा पढ़कर मैं अपनी बात खत्म करना चाहूँगा। रब ज़ुल जलाल ने फरमाया वमन अअरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का वनहशुरहु यौमल क़ियामति अअमा क़ाल रब्बि लिमा हशरतनी अअमा वक़द कुन्तु बसीरा क़ाल कज़ालिका अततका आयातुना फ़नसीतहा वकज़ालिका अल-यौम तुनसा वकज़ालिका नजज़ी मन असरफ़ वलम युमिन बिआयाति रब्बिही वलअज़ाबुल आखिरति अशद्दु वअबक़ा। सूरह ताहा आयत नंबर 124 से लेकर 127 तक अल्लाह ने फरमाया कि मेरे जिक्र से जो लोग मुंह मोड़ते हैं, जो लोग गाफिल हैं, जो लोग गफलत बरतते हैं, मुझे याद नहीं करते, मेरे जिक्र से इराद करते हैं, अल्लाह फरमाता है फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का, हम उनकी ज़िंदगी को, उनकी मईशत को दुनिया में भी और कब्र में भी तंग कर देंगे, उनकी रिहाइश को तंग कर देंगे। अल्लाह के जिक्र को छोड़कर, अल्लाह की याद को छोड़कर तुम दुनिया के हजार नुस्खे इस दिल के इत्मीनान के लिए आजमा लो। रब्बे काबा की कसम है सारे नुस्खे फेल हो जाएंगे, ये दिल मुतमईन नहीं होगा, ये बहलेगा नहीं। ये दिल अगर बहलेगा, करार पाएगा, सुकून पाएगा, बेचैनियां और बेकरारियां खत्म होंगी तो किससे खत्म होंगी? रब्बे ज़ुल जलाल ने इरशाद फरमाया अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, अगर दिलों को करार देना चाहते हो तो रब को याद करो, दिल पुरसुकून हो जाएंगे। अल्लाह हम सबको अपनी याद से मामूर फरमाए। अल्लाह हमारे ज़हन और दिमाग में हमेशा उठते बैठते अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह का जिक्र, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अल्लाह फरमाता है कि मेरे जिक्र से इराद करने वालों की दुनिया भी हम बर्बाद कर देंगे, कब्र में भी जिंदगी बर्बाद कर देंगे। वनहशुरहु यौमल क़ियामति अअमा, और जब क़यामत के दिन हम उसे इकट्ठा करेंगे तो उसकी आंखें अंधी होंगी, उसकी बीनाइयों को हम छीन लेंगे, उसे हम नाबीना बना करके उठाएंगे, अंधा बना करके उठाएंगे। क़ाल रब्बी लिमा हशरतनी अअमा वक़द कुन्तु बसीरा, वो कहेगा ऐ पाक परवरदिगार, दुनिया में मेरी बीनाई थी, मेरी आंखें थी, आज तूने मुझे अंधा बना के क्यों उठाया? क़ाल कज़ालिका अततका आयतुना, अल्लाह फरमाएगा ऐसे ही दुनिया में मेरे बंदे तुझे मेरी आयतें सुना रहे थे, बता रहे थे, बताने के लिए आए थे, उस दिन तू अंधा बन गया था, बहरा बन गया था, गूंगा बन गया था। अरे जाने दो, बुल्ले मुर्गियों की बातें हैं, अरे छोड़ो जाने दो, दुनिया है, खाओ पियो मस्त रहो, जिंदगी मेरी मर्जी, मैं जैसे चाहूँ जीऊँ। वहाँ पता चलेगा तेरी मर्जी क्या है, जब फरिश्ते उठाएंगे मुर्दरे और उठाएंगे तब धुलाई करेंगे, तब तुम्हें पता चलेगा। जब कमरों के ऊपर थप्पड़ पड़ेंगे तब याद आएगा, तब वहाँ पे कोई याद दहानी कोई फायदा नहीं पहुँचाएगा। अल्लाह फरमाता है इसी तरह से कज़ालिकल यौम तुनसा, जिस तरह कल तू मुझे भूल गया था आज मैं तुझे भूला। खलास टेट फॉर टेट, जैसे गुप्ते जैसा तेरा अमल वैसा मेरा आज। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों और भाइयों, अल्लाह ताला से तौबा करो, हम सब तौबा करें कि अल्लाह ताला हम सब की दिलों पे पड़ी हुई गफलतों की चादरों को ख़त्म फरमाए और अल्लाह हम सबको नूर अता फरमाए, रोशनी अता फरमाए, कुरान का नूर, अपने रसूल की सुन्नतों का नूर, अल्लाह हमें हिदायत का नूर अता फरमाए, हमें इल्म सहीह अता फरमाए, कुरान और सुन्नत पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।